मेरी फैमिली कैसे हैं आप सब लोग, उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। आज मैं सुबह सुबह उठी थी, मैंने नाश्ता बनाया है और मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा इस तरह का अंडा बनाया। मेरे से इस तरह का अंडा कभी भी नहीं बना था और मैंने ऐसे ही अचानक जल्दी में ठंडे ठंडे तवे पर डाल दी और ये इस तरह का बन गया। बहरहाल नाश्ता करना था और बहुत जल्दी में थी, मैंने अपने भाई का रिश्ता देखने जाना है, तो वो काम वाली उसने आना था जिसने रिश्ता करवाना है। तो आप दुआ करें कि काम हो जाए और बहुत अच्छी मतलब कि हमें बच्ची मिल जाए ना। तो पहले भी एक दो दफ़ा हमने देखा है रिश्ता दिखाते कुछ, कहते कुछ है दिखाते कुछ और है। मतलब कि भतीजी के रिश्ते के लिए कहा तो जब हम आगे गए तो फुफी दिखा दी। मतलब इस तरह के हरकतें करते हैं तो बंदे का दिल बहुत ख़राब हो जाता है। तो इतना धोखेबाजी और इतना फ्रॉड है ना हमारे मुल्क में, मुझे तो समझ नहीं आ रही। मतलब ऐसे लगता है कि जैसे जो काम हमने करना होता है ना वो दुनिया में ऐसे लगता है जैसे होने ही बंद हो गए हैं। तो बहुत परेशानी होती है, बहुत ही मतलब कि बंदा जो है ना वो मसाइल का शिकार हुआ होता है। बहरहाल मैंने नाश्ता बनाया है और नाश्ता करके सुबह सुबह का टाइम है और हमने निकलना है। मैंने कहा इतनी ज़्यादा गर्मी होती है, बाद में तो बंदे से निकल भी नहीं जाता, तकती दोपहर आ जाती है। तो बंदा सोचता है कि अब मैं कैसे जाऊँगी क्या करूँगी। तो लेकिन फिर मैंने सोचा कि चलो नाश्ता करके ना सुबह सुबह निकल जाते हैं और जल्दी वापस आ जाएंगे ना, कि इतना दूर तो नहीं था लेकिन बहरहाल बस पे जाना है। तो अब हम लोग निकलेंगे तो अब मैं आपको जब वहाँ पे क्या हुआ क्या ना हुआ वो तो मैं आपको दिखाऊंगी सही ना। तो ये जी हम लोग वापस आ रहे हैं देख दूख के, वो तो मैंने आपको वहाँ पे नहीं दिखाया। मैंने कहा ये नो लोग माइंड कर दें और कहें कि जी हमारी बच्ची की तस्वीरें बना रहे हैं तो हमारे घर बार दिखा रहे हैं। लोगों के दिमागों का कुछ पता कोई नहीं होता। पहले तो मैं वैसे लोगों से पूछ के भाई कर लेती थी काम, लेकिन अब जो है ना मैंने बात ही नहीं छेड़ी ना। अब वही वाला मतलब कि देखें, अब आपने मुझे भांजी का रिश्ता उन्होंने बताया था और माँ से दिखा दी और इतना मेरा दिल ख़राब हो रहा है ना। मैं वापस तो जा रही हूँ लेकिन जो है ना मेरा मूड बहुत ऑफ हुआ है। और मैंने जो है ना रिश्ता कराने वाले की भी अच्छी क्लास ली। मैंने कहा तुम शुरू से नहीं बता सकती कि भाई इतनी गर्मी में हम वहाँ खज्जल खुआर हो रहे थे, वहाँ पे बिजली चली गई थी और वहाँ पे जो हम हाथ वाले वो क्या कहते गत्ते जाल के हम लोगों ने अपना टाइम पास किया और आगे से उन्होंने हमें इतनी दोपहर में पानी के साथ ठंडे के साथ साथ चाय दे दिया। मतलब कि मेरा दिमाग जो है ना वो सारा ही गर्म हुआ है और पूरी जो है ना मेरी जो हालत जो है ना वो बहुत तर है। मैं इतनी गर्मी में चाय शाय कोई नहीं पीती ना, तो ये मुझे बड़े मसाइल जो है ना दरपेश हो रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मतलब कि मैं किससे कहूँ। मतलब मैंने उस औरत को शुरू से कह दिया था कि इस तरह की हरकत न करा। लास्ट टाइम भी उसने जो है ना कहा कि बच्ची जो है ना वो है अच्छी है, शक्ल की प्यारी है, तस्वीर कुछ दिखाई। जब आ गई है तो उसकी फूफी बैठी थी बेचारी की थोड़ी सी ओवर एज हुई थी, लेकिन बहरहाल मुझे उस पर कोई एतराज़ नहीं है कि भाई जो है ना अल्लाह करे उसकी किस्मत अच्छी हो, लेकिन झूठ नहीं होना चाहिए ना, जो कहा है वही दिखाना चाहिए। तो उस वक्त भी गर्मियाँ थी, एवरल था, अब मैं आ गया। अब इतनी तो गर्मी है ना कि कसम से बंदा बाहर जाती भी नहीं डाल सकता और आगे से जब हम इतने औखे होके जाते हैं तो ये वाली हालत कर देते हैं। तो रिश्ते दिखाने वालियों को तो एक बात मेरे दिमाग में आई है कि उसको ठंडा दो, तत्ता दो, सूखा दो, कच्चा दो, पक्का दो, वो खा लेती है। ऐसा लगता है जैसे उसने अपने वो बनाई हुई एक रूटीन कि भाई मैंने तो खाना ही खाना है। तो वो चीज़ मैं उसको देख रही थी। मैंने इतनी गर्मी में शर करके चाय पीती जा रही थी, शर करके शरबत पी लिया, शर करके अब हमें रोटी भी दे दो। मैंने तो कोई नहीं कुछ खाया पिया, मेरा तो दिमाग घूम गया था। इतनी गर्मी में बंदा मुश्किल से बंदा बाहर निकलता और आगे से ये वाला सीन देखना पड़ जाता है। कोई ऐसी कोई मतलब कि दुनिया में माइयाँ फिर रही होंगी जो रिश्ते कराती होंगी और वो सच बोलती होंगी। अल्लाह जाने पीछे वालों से पैसे लिए हुए हैं उसने या क्या मसला है कि भाई जो है ना अब क्या कह सकते हैं। अब मैंने तो उसको ठुट भी नहीं दिया। मैंने कहा जब तक रिश्ता नहीं होता हम पैसे नहीं देते, जो सच्ची बात है। इनको तो खाने की आदत होती है ना, तो हम क्या कर सकते हैं। कोई नहीं, बहरहाल हम कर लेंगे, अल्लाह करेगा कोई बेहतरी निकल ही आएगी ना कोई तो कहीं ना कहीं तो किस्मत लिखी पड़ी होगी। तो बस वहाँ पर जो है ना मैं क्या दिखाती, दिखाने का भी कुछ नहीं था ऐसा कि जो मैं दिखाती। मतलब बात बन जाए ना बंदा खुश होता है तो बंदा फिर पूछ लेता है कि अब मैं कोई थोड़ा सा क्लिप बना लूँ, कोई खुशी की बात है तो शेयर कर लूँ। वो हो ही नहीं तो मैं तो पहले ही जाकर टुन हो गई वहाँ, मेरा तो दिमाग ही घूम गया। तो फिर मैंने आगे क्या पूछना था, मैंने कुछ भी नहीं पूछा और मैं चुपचाप वहाँ पे जो है ना बैठी रही। और मैंने कहा कि मुझे किसी चीज़ पे कोई एतराज़ ही नहीं है। बहुत कच्ची पक्की सड़कें थी, गांव था और बहुत ही मतलब मेरे भाई ने कहा कि भाई मुझे गांव से बचाना, देहात के लोगों से मुझे नहीं, मतलब उनके साथ मैं नहीं हैंडल उनको कर सकता, उनसे डील नहीं होती ना मेरी। मतलब कि मैं क्या कहूँ। फिर बहरहाल मैंने चुप कर दी। मैंने कहा बच्ची अच्छी है, हर चीज़ अच्छी है, बस हम ना गाँव में नहीं करना चाहते। मैं किसी का दिल क्या तोड़ती, हम तो खुद मतलब कि ऐसे ही हैं कि भाई किसी पे क्या एतराज़ कर लूँ। तो ये वाली चीज़ मुझे ज़्यादा परेशान कर रही थी। बहरहाल मैं ना उसी मतलब सारी दुनिया जहान की जो रिश्ते कराने वाली होती हैं वो इसी तरह की पागल होती हैं क्या, तो उनको तमीज़ ही नहीं होती, क्या ना कुछ होता। मतलब दुनिया में बहुत झूठ है, बहुत झूठ है। सच्ची बात तो आपको किसी ने करनी नहीं है ना। फिर वही वाला सीन है जो लड़के अब आए एक दूसरे को पसंद कर लिया, जो चलो जी डमक शादी। रिश्ता देखना को इतना बड़ा सर दर्द है, इतना बड़ा सर दर्द है, मैं तो सोच भी नहीं सकती थी। और इस गर्मी में तो अल्लाह ही मुझे माफ़ कर दे। मैं तो कहती हूँ चलो भाई अक्टूबर नवंबर में किसी तरह
طرح شادی ہو جانی چاہیے. چلو اب گرمی ہے تو کیا کریں. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بندہ باہر نکلے سر میں درد شروع ہو جاتے ہیں، اور آگے سے جب جھوٹ بندے کے متھے لگتا ہے تو پھر سر درد ڈبل ہو جاتی ہے. اب چائے تو میں نے پی تھی لیکن میرے سر میں درد ہوا پڑا ہے اور مجھے کافی سمجھ نہیں آ رہی. اب میں راستے میں ہوں اور میرا دماغ جو ہے نا اسی جگہ پہ اٹکا ہوا ہے. مجھے کچھ پتہ نہیں ہے کیا مطلب کہ میں کہاں جا رہی ہوں. یہ تو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ ظاہر ہے گھر جا رہی ہوں، لیکن بہرحال بہت تکلیف میں ہوں. اللہ معاف کرے بندے کو. تو آپ لوگوں سے بھی جو ہے نا کوئی اس طرح کے سین ہے، کوئی مطلب کہ رشتے کرانے والیاں ہوتی ہیں، آپ لوگوں کا کوئی تجربہ ہے، کسی کے ساتھ کیا ہوا، کچھ تو ہوا ہوگا زندگی میں، تجربے ہی ہے نا، تو مجھے ضرور بتائیں کہ یہ رشتے کرانے والی ایسے کرتی ہیں کہ میرے ساتھ ہی ایسا ہو رہا ہے. پھر میں نے دوبارہ کال کی، میں نے کہا اتنی گرمی ہے، میں نے جو ہے نا دوسرے شہر جانا. دیکھے آج سوچنے کی بات ہے، دھکے کھا کھا کے جانا نا، مطلب ہم اتنے امیر تو نہیں ہے کہ میں اے سی والی گاڑی کرا کے جاتی، پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہ ہوتا. آگے بھی اے سی والا گھر ہوتا، وہ بھی کوئی بات نہیں تھی. تکتے دوپہر سے پنکھا چوں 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 کر کے چل رہا تھا. اور آپ کو پتہ ہے جب کہیں بندہ جاتا ہے تو کتنے پسینے آتے ہیں اور کتنا بندہ تھکا ہوا ہوتا ہے. وہ تو پھر جب جاتے ہیں تو پتہ چلتا چاروں طبق روشن ہوئے ہوتے ہیں. بہرحال اب میں پریشان ہوں، اداس ہوں، اور میں اس وجہ سے اداس اور پریشان نہیں ہوں کہ بھائی جو ہے نا لڑکی پسند نہیں ہے. یہ جھوٹ سے مجھے بڑی پریشانی ہوتی ہے. بھائی جھوٹ نہ بولا کرے نا آپ لوگ. کوئی بندہ ہوتا ہے وہ کبھی کسی کی طبیعت خراب ہوتی ہے، کسی پیٹ میں درد ہوتا ہے، کوئی تکلیف میں ہوتا ہے، لیکن وہ مجبوری میں ہوتا ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ وہ چل پڑتا ہے. اور آپ لوگ آگے اس کو بعد میں پتہ چلتا ہے جب وہاں آپ ٹھونس رہے ہوتے ہیں نا بسکٹ چائے اور شربت، تو اس کو پتہ چلتا ہے یہ تو ٹھونسنے آیا تھا، یہ تو میرا کام کرنے نہیں آیا تھا. اور رشتے والے جو ہے نا اتنے پرابلم کریٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بندے کا جو ہے نا دماغ جو ہے نا باں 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 کر رہا ہوتا ہے. مطلب میں اس کو جب پیتے دیکھ رہی تھی چائے میں حیران ہو رہی تھی. میں نے کہا اس کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، مطلب اس کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی کہ مجھے دھوپ تتی میں لے کے آئی ہے. میں نے فجر کی نماز پڑھ کے، آپ کو پتہ ہے گیس ہی نہیں ہوتی صبح صبح، مشکل سے وہ جو جب گیس آتی ہے نا وہ اچھی بھلی صبح ہوتی ہے، تب میں نے ناشتہ بنایا کہ چلا آج میں نے کام پہ جانا ہے. اور اپنی امی سے کہا کہ دعا کریں کہ میرا کام ہو جائے، ہم نے اکتوبر نومبر میں کام کرنا ہی کرنا ہے. لیکن آگے جب گئے ہیں تو دیکھیں آپ، اور اس کو کوئی جو مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے بندہ جو اس کو پتہ تھا کہ یہ سب میں کر رہی ہوں، یہ غلط کر رہی ہوں اور یہ جھوٹ بول رہی ہوں، اور جیسے اگلے کو پاگل بنانا. اور آپ یقین کریں کہ یہ کوئی عورتیں پڑھی لکھی بھی نہیں ہوتی، اور یہ اتنی جھوٹی ہوتی ہیں کہ بندے کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ بھئی مطلب کہ یہ کہاں انہوں نے جھوٹ کی ڈگری لی ہوگی، کون سا ایسا ادارہ ہوگا جس نے ان کو اتنی بڑی ڈگری دی ہوگی. میں تو وہ چائے ٹھونس رہی تھی، میں اس کا منہ دیکھ رہی تھی. میں نے کہا اب اس کو سارا پتہ تھا کہ یہ مجھے کہاں لے کے آ رہی ہے، کھجل خواری کرا رہی ہے. اور آپ یقین کریں جو رکشے والا تھا نا وہ اس جگہ جا نہیں رہا تھا. شہر کے اندر سے ایک سڑک اندر جا رہی تھی، وہاں پہ ایک قبرستان آ گیا. قبرستان میں وہ سڑکیں جا رہی تھی اور قبرستان میں وہ لوگ مطلب کہ سمجھے، اب میں آپ کو کیسے بتاؤں. قبرستان تھا اور اس کے اندر سڑکیں تھیں، اور قبرستان میں ہوتے ہیں نا جن کے دربار ہوتے ہیں تو وہ انہوں نے پھر اپنی وہ رہائش وہیں کی ہوئی ہوتی ہے اور وہاں وہ رہتے تھے. اس کے پیچھے کیا کہتے ہیں قبروں کے پیچھے ان کا گھر تھا. بہرحال کھپنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جو میرے ساتھ ہوا ہے نا وہ کسی کے ساتھ بھی نہیں ہونا چاہیے. مجھے نہ دھوپ سے کوئی تکلیف ہوئی ہے، نہ ان کے گھر کی غربت سے، یا نہ کسی اور چیز سے، بس نہ دیہات سے کسی چیز سے نہیں، بس صرف جھوٹ سے ہوئی ہے. تو میری گزارش ہے کہ بھائی جو بھی اس طرح کے کام عورتیں کرتی ہیں اور وہ مجھے سن رہی ہیں نا، ان کو چاہیے کہ بھائی وہ اس طرح کی حرکتیں نہ کیا کریں. ایک بندہ ہوتا ہے وہ مینٹلی کسی اور طرح کے مطلب کہ دماغ کا ہوتا ہے، وہ اس لیول کا ہی نہیں ہوتا، اس طرح کا ہوتا ہی نہیں ہے جس طرح کی جگہ پہ آپ لوگ اس کو چلے جاتے ہیں اور صرف اپنا پیٹ پالنے کے لیے اور اپنا ڈیڑھ پہ ٹوسنے کے لیے چیزیں آپ لوگ اس طرح کی جگہ پہ اس کو لے کے چلے جاتے ہیں. وہ اس لیول کا بندہ نہیں ہوتا. تو اپنے ڈیڑھ کو جو ہے نا تھوڑا سا کنٹرول میں رکھے، اپنے کھانے پینے کی چیزیں گھر سے ہی کھا کے جائیں اور کسی سے کوئی توقع نہ رکھیں. دیکھیں آپ نے جس کا کام کرانا ہے نا، دو جگہوں سے آپ نے پیسے لینے ہیں. لڑکے والا بھی آپ کو پیسے دیں گے، لڑکیاں والے بھی آپ کو پیسے دیں گے. تو پھر تو آپ سمجھیں نا آپ کا وہ حق حلال کا. جو آپ ٹھونس رہی ہوتی ہے نا وہاں بیٹھ کے، وہ جو بے ایمانی میں، وہ آپ کا نہیں ہوتا. اصل میں وہ کسی کی کمائی ہوتی ہے اور آپ کسی کی امیدوں میں پانی پھیر رہے ہوتے ہیں. اب مسئلہ یہ تھا کہ وہ جو لڑکی والے تھے نا وہ ہمارے گھر میں آئے تھے اور ان کو ہمارا گھر پہ ٹھیک لگ رہا تھا کہ ہمیں یہ والا گھر پسند ہے تو ہم نے ادھر ہی کرنی ہے. لیکن جب ہم گئے تو ہم اور ہی طریقے کچھ اور ہو گئے. مطلب ہم کیا کہوں، اب میں بالکل بھی مطلب کہ میچ نہیں تھا نا ہر لحاظ سے. میچ نہ دماغی طور پہ میچ تھا، نہ کہ بھئی گھریلو طور پہ بھی میچ نہیں تھا. تو بہرحال وہ جو دونوں چیزیں پریشان کر کے لے کے گئی ہیں مجھے، ہم لوگ واپس آئے بیٹھے. اور آپ لوگ جو ہے نا مجھے بتائیں کہ کسی کے ساتھ اگر اس طرح کا ہوا ہے نا واقعہ تو وہ مجھے ضرور آگاہ کرے اور میرے ساتھ جو ہے نا شیئر کیا کریں اور مجھے سپورٹ کریں. میرے چینل کو بیچ میں میری دماغ ایسی ہو گئی ایسے کہ میں مرنے والی ہوئی. یقین کریے سب تھکاوٹ کی وجہ سے ہو رہا تھا مجھے.